अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, आपने दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं देखा होगा और ना ही आपने सुना होगा कोई ऐसा शख्स के जिसने बहुत सारी सेंचुरियाँ बनाई हों या उसके ऊपर सेंचुरियाँ जो है वो बनाई गई हों। लेकिन पाकिस्तान का एक ऐसा शख्स ज़रूर मौजूद है जो इस वक्त सारी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराए हुए है, जिसने 92 का जो है वो वर्ल्ड कप जीता था, गोल्ड मेडल लिया था और क्रिकेट के मैदान में सेंचुरियां बनाई थी। लेकिन उसको क्या मालूम था कि जब वो सियासत में आएगा तो वहाँ भी सेंचुरियां बनाना पड़ेंगी या बनाई जाएंगी। कुछ तो सेंचुरियां उन्होंने खुद बनाई, जब बहुत सारे उन्होंने अपने साथ जो है विनर्स को लिया, तो वो लोटू की सेंचुरियां कह लें, वो उन्होंने बनाई या उनसे बनवाई गई। लेकिन उनको इक़्तिदार से फारग करने के बाद उनके खिलाफ इतने मुकदमात दर्ज किए गए कि शायद 200 से ज़्यादा मुकदमात हो गए और दो सेंचुरियाँ कम अज़ कम मुकदमात की बन चुकी हैं। और यहाँ बात मुकदमात तक ही महदूद नहीं रही, बल्कि उनको अभी सिर्फ 2 केसेस में सज़ा हुई है और वो भी शायद 45-50 तक हो गई है, साल तक हो गई है। और अगर बाकी केसेस में भी इसी सूरत के साथ सज़ा होती रही तो लगता है कि उसकी भी सेंचुरी बन जाएगी या हो सकता है 2 सेंचुरियाँ भी बन जाए। ये तो सब कुछ आप देख रहे हैं कि क्या इंसाफ हो रहा है, क्या आइन और कानून की बालादस्ती हो रही है, ये आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है और जो इंसाफ दे रहे हैं उनको भी मालूम है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कुछ करने की ज़रूरत क्या थी और इसका मकसद क्या है और इससे फ़ायदा किसको हासिल होगा और इससे नुकसान किसको होगा। इस तरह के फैसले करने वाले या ये सेंचुरियां बनाने वाले शायद ये समझते हैं कि इसका नुकसान इमरान खान को होगा और पीटीआई को होगा। मैं हरगिज़ ऐसा नहीं समझता। इमरान खान की ज़ात को कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि वो पहले से ज़्यादा मकबूल हुआ है, पहले से ज़्यादा पॉपुलर हुआ है, मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी हुआ है और उसकी लेगेसी तो रहेगी। लेकिन जो नुकसान हुआ है सबसे ज़्यादा वो पाकिस्तान को हुआ है और पाकिस्तान के अवाम को हुआ है, पाकिस्तान की यकजहती को हुआ है, पाकिस्तान की सालमियत को हुआ है, पाकिस्तान की इकानमी को हुआ है, पाकिस्तान के अवाम को हुआ है कि लोगों की माशी हालत जो है दिन ब दिन जो है वो गिर रही है और लोग हर रोज़ जो है हज़ारों बल्कि लाखों की तादाद में लोग जो है सतह गुर्बत से नीचे जा रहे हैं, उनकी ज़िंदगियां अजीरन हो गई हैं। लेकिन जो इस तरह के फैसले करवा रहे हैं या कर रहे हैं उनको मिला क्या? हाँ, शायद अना की तस्कीन मिली हो या जो लोग उनके पीछे हैं उनकी आशीर्वाद मिली हो या उन लोगों की खुशनुदी मिली हो जो लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए तराजू के दोनों पलड़े बराबर करने की इस्तदा करते थे। अब तो पलड़े मेरा ख्याल है फिर से जो है वो अनबैलेंस हो गया है पलड़ों में। देखें, ऐसा करने से कुछ भी नहीं मिलेगा, ना पाकिस्तान को ना पाकिस्तान के अवाम को, बल्कि नुकसान होगा। मैं समझता हूँ कि अभी भी वक्त है। देखें, सुबह का भूला अगर शाम को घर आ जाए ना तो उसको भूला नहीं कहते। बहुत नुकसान हो गया है पाकिस्तान का, पाकिस्तान के इमेज का नुकसान हो गया है, पाकिस्तान के लोगों का नुकसान हो गया है, पाकिस्तान दुनिया की नज़रों में गिर चुका है। वो कहते हैं ना, जो बनाना रिपब्लिक से भी नीचे गिर चुका है कि जहाँ की अदालतों के ऊपर किसी को एतमाद नहीं है, जुडिशरी के ऊपर नहीं है, इलेक्शन कमीशन के ऊपर नहीं है, किसी अदारे के ऊपर नहीं है, पॉलिटिशियंस के ऊपर नहीं है। पॉलिटिशियन हर रोज़ अपने बयान बदलते हैं, सियासतदान हर रोज़ बयान बदलते हैं, अदालतें हर रोज़ अपने फैसले जो है वो नज़रिया ज़रूरत के तहत करती हैं और अदारे भी, इस्टेब्लिशमेंट भी जो है हर रोज़ जो है अपनी मर्ज़ी से किसी को गिरा देते हैं, किसी को उठा देते हैं, किसी के सर पर हाथ रख देते हैं और किसी की पुश्त के ऊपर जो है वो अपने जो है पाँव रख देते हैं। तो ये जो एक सिलसिला चल रहा है, एक खेल चल रहा है, तो इससे कोई फ़ायदा ना पाकिस्तान को हुआ ना पाकिस्तान के अवाम को, बल्कि दुनिया की नज़रों में पाकिस्तान जो है बहुत गिर गया है। तो मेरी सबसे गुजारिश यही है, बस्ता गुजारिश यही है कि खुदा के लिए
آپ لوگ جو ہے اپنی سوچ کے اوپر، اپنے کنڈکٹ کے اوپر آپ ذرا غور کریں کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں اس سے فائدہ کیا ہو رہا ہے، ملک کو کیا فائدہ ہو رہا ہے، قوم کو کیا فائدہ ہو رہا ہے۔ چھوڑیں اس کو کہ آپ ایک گروپ کو فائدہ ہو رہا ہے اور ایک کو نقصان ہو رہا ہے، انا کی تسکین ہو رہی ہے۔ آپ کی انا کوئی پاکستان سے بڑی تو نہیں ہے، آپ نے ساری عمر تو نہیں رہنا نا، ہر ایک نے اپنا وقت گزارنے کے بعد گزر جانا ہے، لیکن رہنا ہے اگر تو ملک نے رہنا ہے، اگر اس کو آپ رہنے دیں گے۔ لیکن آپ جو حرکتیں کر رہے ہیں، کیا پاکستان کے پالیٹیشینز، کیا جوڈیشری، کیا اسٹیبلشمنٹ، سارے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، کیا میڈیا، جو حرکتیں کر رہے ہیں، یہ ایسی حرکتیں تو نہیں ہیں کہ جو پاکستان کو قائم دائم رکھیں گی یا پاکستان کو سرخرو کر پائیں گی دنیا میں، یا پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر پائیں گی۔ اس سے تو پاکستان کی جو حیثیت ہے، اہمیت ہے، حالت ہے، ہر روز خراب ہوتی جا رہی ہے، نیچے ہوتی جا رہی ہے۔ تو خدا کے لیے اپنے کنڈکٹ پر آپ غور کریں، جو اسکرپٹ آپ لے کے چل رہے ہیں، یہ جس نے بھی لکھا ہے یہ پاکستان کے فائدے کے لیے نہیں ہے۔ اگر آپ نے خود لکھا ہے تو تب بھی یہ ٹھیک نہیں ہے، اگر کسی نے آپ کو ڈکٹیٹ کیا تو تب بھی بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ آپ ذرا غور کریں، ٹھنڈا پانی پئیں اور سوچیں آپ کر کیا رہے ہیں، کیوں اس ملک کی سالمیت کو نقصان کر رہے ہیں، کیوں ملک کی انٹیگریشن کو، یکجہتی کو آپ ختم کرنے کے در پہ ہیں۔ آپ دیکھیں بلوچستان کی کیا صورتحال ہے، وہاں گلگت بلتستان کی کیا صورتحال ہے۔ آزاد کشمیر میں جو یوم یکجہتی منایا جاتا تھا، اس دن کے اوپر لوگوں نے احتجاج کی کال دے دی ہے، ان کے بھی گریونسز ہیں، آپ ان کو بھی سن لیں، وہ کیا کہتے ہیں، ان کے کیا مطالبات ہیں، ان کی کیا مجبوریاں ہیں، کیا لاچاریاں ہیں۔ بجائے ایک یعنی کہ گھر کا ایک جو سربراہ ہوتا ہے وہ سب کی باتیں سنتا ہے اور ان کے جو مطالبات ہوتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، ان کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن اس کے بجائے اگر آپ طاقت کے بل بوتے پر ہر چیز کو دبانے کی کوشش کریں گے اور سارے معاملات کو اپنی مرضی سے چلانے کی کوشش کریں گے تو یہ معاملات نہیں چلیں گے، بالآخر جو ہے بہت بڑا ایک سیٹ بیک ہوگا۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک لاوا پک رہا ہے، اور یہ لاوا جب پھٹے گا تو پھر آتش فشاں کی طرح پھٹے گا، اور آپ کو معلوم ہے جب آتش فشاں پھٹتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر اس کے قریب جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اس کے اندر بہہ جاتا ہے، وہ گم ہو جاتا ہے، وہ اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ تو خدا نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن آپ کے جو کنڈکٹس ہیں، جو حالات بتا رہے ہیں، وہ تو لگتا ایسے ہی ہے کہ آپ سارے جو ہے ایک آتش فشاں جو ہے اس ایک لاوے کو پکانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ لاوا پکا تو میرا خیال ہے کسی کا کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو ابھی بھی آپ سوچیں، میری یہی گزارش ہے سب سے مؤدبانہ، کہ کیا اے پارٹی ہو یا بی ہو یا سی ہو، سب کو جو ہے ایک سٹیپ بیک ہونا چاہیے اور ریکنسیڈر کرنی چاہیے اپنی پوزیشن کو، اور ایک دوسرے کو گلے لگانا چاہیے، ہاتھ ملانا چاہیے، چونکہ ایک ہی ملک کے آپ باسی ہیں، آپ کے بچوں کا ایک ہی جیسا ہی مستقبل ہے۔ اگر آپ تلے ہیں کہ اس ملک کو توڑنا ہے تو پھر آپ کو کون روک سکتا ہے؟ پھر آپ کی مرضی، جو چاہیں آپ کریں، یا چونکہ طاقت آپ کے پاس ہے، وسائل آپ کے پاس ہیں، اور آپ ہی مالک ہیں، آپ ہی محب وطن ہیں، باقی تو سارے غدار ہیں۔ تو چلیں دوستو، کوشش کیجئے میری یہ ویڈیو شیئر کریں تاکہ پہنچے، مت کسی کا ضمیر جاگ جائے۔ ضمیر تو شاید میں نہیں کہتا کہ مردہ ہیں، جاگے ہیں، لیکن وہ اور طرح سے جاگے ہوئے ہیں، اور طرح سے سوچ رہے ہیں، شاید وہ اپنی سوچ کو بدل لیں اور پاکستان بھی بدل جائے۔ لیکن اگر پاکستان کو بدلنا ہے تو اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا، ہر شخص کو، نیچے سے لے کر اوپر تک۔ جب تک آپ اپنی سوچ کو نہیں بدلیں گے کوئی تبدیلی پاکستان کے اندر نہیں آ سکتی، اور حالات ایسے کے ویسے ہی رہیں گے اور لوگ اسی طرح سفر کرتے رہیں گے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ۔